फजर की नमाज के बाद का ये जो 30 मिनट होता है, आधा घंटा होता है, कैसे आपकी ज़िंदगी को बदल सकता है और कैसे इसने मेरी लाइफ को चेंज किया और कैसे मेरी ज़िंदगी सुकून में आई और मेरा सारा दिन बहुत ही अच्छे से गुजरा। सारे काम टाइम पे हो रहे थे और घर भी टाइम से मैनेज हो रहा था और बिल्कुल थके बगैर कैसे मैं अपने घर को मेंटेन करती हूँ, आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि फजर की नमाज के बाद का जो आधा घंटा होता है कैसे आपकी लाइफ को एक्टिव और कैसे पुरसुकून बनाता है। अस्सलाम वालेकुम। और आज आप मेरी ये रूटीन देखेंगे और मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि कैसे एक हाउसवाइफ अपनी दिन की शुरुआत करती है। यहाँ मैं नमाज फजर पढ़ के और उसके बाद मैं दुआ मांग रही थी और खुले सहन में खुली फ़िज़ा में नमाज़ पढ़ने का तो अपना ही सुकून है। और उसके बाद तस्बीहात पढ़ने के बाद थोड़ा थोड़ा सा ऐसे रोशनी आने लग गई, थोड़ी थोड़ी सी ऐसे दिन चढ़ना शुरू हो गया। और यहाँ देखें कि सावन का एक महीना, ऊपर से खुले आसमान के नीचे बैठ के नमाज़ पढ़ने का तो अपना ही लुत्फ़ और मज़ा आता है। और उसके बाद सहन में फिर मैंने थोड़ी सी की चहलकदमी, थोड़ी सी मॉर्निंग वॉक। इससे ये है कि आपका दिन भी फ्रेश गुजरता है। और आजकल तो सावन चल रहा है, तो सावन के महीने में तो सुबह सुबह इतनी ठंडी ठंडी हवाएं होती हैं, परिंदे भी चहचहा रहे होते हैं और कौवों की काएं काएं और बुलबुल की तितर बटेर की आवाज़ें आती हैं, तो बहुत ही ये सुहाना मौसम लगता है। और ये मेरी रूटीन है कि फजर की नमाज के बाद अक्सर कभी कभी फिर मैं सहन में आके थोड़ी सी मॉर्निंग वॉक करती हूँ और उसके बाद अपने आप को फ्रेश करती हूँ। और आपको पता है कि मॉर्निंग वॉक भी इंसानी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। यहाँ ये देखें कि सूरज तुलू होने ही वाला है और इतना खूबसूरत मौसम है और यहाँ बहुत ही सुहाना सुहाना मौसम है। और फजर के वक्त का जो मैं कहती हूँ सुबह सुबह का जो टाइम होता है, ठंडक वाला, एहसास वाला, और उसके बाद आप जब ग्रीनरी को देखते हैं तो आपके तो और भी ज़्यादा आपकी तबीयत में फ्रेशनेस आ जाती है। और यहाँ फिर मैं अपनी हेल्पर के साथ करवा रही थी अपने बाहर वाले किचन की, जहाँ पे हम लकड़ी जला के अपना नाश्ता बनाते हैं, लंच बनाते हैं, डिनर बनाते हैं। तो उस खाने बनाने वाली साइड पे ये सफाई वगैरह वो भी स्टार्ट हम कर देते हैं और उसके साथ साथ फिर नाश्ते की भी तैयारियाँ शुरू हो जाती हैं। लेकिन मेरी मोस्टली ये कोशिश होती है कि थोड़ी सी मॉर्निंग वॉक के बाद, सफाई सुथराई के बाद जो मेरा एक प्लान होता है कि सुबह के वक्त मैंने कौन से ऐसे काम करने हैं, वो भी मैं स्टार्ट कर देती हूँ। अंदर फिर जाके मैं कमरों की डस्टिंग करना स्टार्ट कर देती हूँ, किचन की डस्टिंग करना भी स्टार्ट कर देती हूँ। और वैसे आज मैंने सोचा था कि मैं कपड़े भी धोऊंगी और वॉशिंग मशीन भी लगाऊंगी, क्योंकि पिछला एक हफ्ता गुजर गया है और कपड़े तो बिल्कुल भी नहीं धोए और सारे बच्चों के कपड़े सारे ही मैले थे और उनको भी धोना रह गया था। यहाँ अच्छी तरीके से सफाई सुथराई करने के बाद मैं जाऊंगी अंदर और वहाँ भी डस्टिंग करनी है और मशीन भी लगानी है और अच्छे तरीके से फिर उसको सेट भी करना है। जो चारपाइयाँ बाहर रखी होती हैं उनको भी हम अंदर रखते हैं, कभी कभी बाहर सहन में बैठते हैं, कभी कभी अंदर। तो इस तरह तो गांव में जो मौसम जब ऑन ऑफ होता है तो हमारे मूड्स भी ऐसे ऑन ऑफ होते रहते हैं और हम अपने आप को मौसम के मुताबिक ही बदलते रहते हैं। तो माय डियर सिस्टर, ये जो मानसून की जो हवाएं हैं, मानसून का जो मौसम है, यहाँ पे तो ऐसे मूड भी चेंज होता रहता है। और एक जो घरेलू औरत होती है, एक जो मिडिल क्लास हाउसवाइफ होती है, वो अपने दिन को कैसे पुरसुकून और कैसे अच्छा बनाती है, आज के इस व्लॉग में आप देख सकेंगे। यहाँ ये सहन को अच्छी तरीके से देखने के बाद चारपाई अंदर रखवा ली, सहन की भी सफाई सुथराई हो ली, फिर मैं आ गई हूँ अंदर। यहाँ भी ये सारी डस्टिंग वगैरह करनी है। बच्चे हमेशा की तरह अभी तक सो रहे हैं और मेरी कोशिश होती है कि बच्चों के उठने से पहले मैं सारे काम कर लूँ, किचन की भी सफाई कर लूँ, अंदर की बाहर की डस्टिंग वो भी अपनी हेल्पर के साथ वो भी करवा लूँ। और किचन में वाटर कूलर है, उसमें भी बर्फ़ डालूँ और सारे काम निपटा लूँ ताकि जब बच्चे उठें तो सबसे पहले वो यही पूछते हैं कि मम्मा आपने ठंडे कूलर का पानी बनाया है। तो वो भी मैं साथ साथ मैनेज करती रहती हूँ। और इधर ये ड्रेसिंग टेबल को, इसको भी कल से मैं इग्नोर कर रही थी, लेकिन आज इसको भी लगे हाथों इसकी भी सफाई कर दूँ और इसकी भी सेटिंग कर ही दूँ, क्योंकि बच्चों को तो आपको पता है जहाँ भी वो चीज़ें अपनी रखते हैं, खाते हैं, पीते हैं, तो फिर पीछे पीछे माँ ही होती है जो उनको सेट करती रहती है, उठाती रहती है और बिखरी हुई चीज़ों को उनकी जगह पे रखती है। यहाँ डस्टिंग करने के साथ साथ फिर मैंने ये साथ साथ मशीन भी लगाई है, कपड़े भी धोए हैं, क्योंकि पूरे हफ्ते के कपड़े भी हो गए थे और उनको भी धोना लाजमी होता है। और साथ साथ बेडशीट भी चेंज हो रही है,
اور بس یہ جو ہماری ہاؤس وائفس ہم جو عورتیں ہوتی ہیں، ہماری یہ ڈیلی کے کام ہوتے ہیں، ڈیلی کی روٹین ہوتی ہیں. کبھی کبھی تو ہم تھک جاتی ہیں، دل بھی نہیں کرتا کوئی کام کرنے کا، لیکن پھر یہی سوچ کے کہ بچے ہیں، ظاہر ہے ان کے لیے تو کرنا ہی کرنا ہے، صفائی کرنی ہے. اگر ہم سستی دکھائیں گے، ہم کام چور بنیں گے یا کچھ بھی نہیں کریں گے، تو بچے بھی ماں کو دیکھ کے ہی وہ بہادر بنتے ہیں یا سست بنتے ہیں یا پھر وہ ہمت والے بنتے ہیں. تو دل کرے نہ کرے اور سستی ہو نہ ہو، لیکن ہم نے اپنے گھر کو فل ٹائم دینا ہے، یہ فل جاب دینی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو ایکٹیو بھی رکھنا ہے، اور ساتھ ساتھ بچوں کو بھی مینیج کرنا ہے، ان کو بھی ایکٹیو بنانا ہے. اور جناب یہاں یہ دیکھیں، سارے کام کے ساتھ ساتھ یہاں یہ واشنگ مشین بھی لگ رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کپڑے بھی دھل رہے ہیں، اور اس کے بعد میں جاؤں گی کچن کی بھی ڈسٹنگ کروں گی، ساتھ ساتھ ناشتے کا بھی کام ہوگا. یہ میری صبح کی روٹین ہے. اور یہ صبح کی روٹین اگر ہم صبح سویرے جب جلدی اٹھتے ہیں تو ہم سارے کام ایسے جلدی سے نپٹا دیتی ہوں. اور میں یہ پلان کر رہی ہوتی ہوں کہ اب میں نے یہ کام کر لے تو یہ کر لوں، یہ کر لے تو یہ کر لوں. اور آپ یقین کریں 1 گھنٹے میں تقریباً ٹوٹل ہر کام سے فری ہو جاتی ہوں بچوں کو اٹھنے سے پہلے. پھر تو ناشتے کے بعد پھر وہی برتن، پھر وہی ڈسٹنگ، وہ تو بات کی بات ہے. لیکن یہاں فجر کے بعد کا جو ایک گھنٹہ یا آدھا گھنٹہ ہوتا ہے وہ بہت ہی پرسکون بنا دیتا ہے. تو مائی ڈیئر سسٹر، آپ بھی اپنی لائف میں فجر کے بعد کا آدھا گھنٹہ یا 1 گھنٹہ جو ہے وہ اپنی لائف میں لے آئیں اور ایکٹیو رہیں. صبح سویرے اٹھیں، نماز پڑھیں، قرآن پاک پڑھیں، ذکر اذکار کریں، اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے جتنی بھی نعمتیں دی ہیں الحمدللہ، اور اس کے بعد اپنے آپ کو ایکٹیو رکھیں. تو یہ ہے میری فجر کی روٹین، جس نے میری لائف کو بہت ہی آسان بنا دیا ہے. آپ بھی اس روٹین کو اپنی لائف میں لے کے آ کے بہت ہی آسان بنا سکتے ہیں، کیونکہ جب انسان کچھ کرنے کی ٹھان لینا اور وہ سوچتا ہے کہ ہماری لائف میں نظم و ضبط ہے، تو وہ ضرور انسان کامیاب ہوتا ہے. لیکن اگر ہم یہ سوچتے رہیں کہ بس آج نہیں تو کل کر لیں گے، آج کا کام کل پہ چھوڑنا، اور تو وہ کل پھر کبھی بھی نہیں آتی. ہمیشہ کوشش کریں، اپنی ایک عادت بنا لیں کہ صبح سویرے اٹھیں، اور اس کے بعد یہ چھوٹے جو پارٹس ہوتے ہیں، چھوٹی جو روٹینز ہوتی ہیں، اس کو اپنی لائف میں لے کے آئیں، ان کو ایڈ کریں اور اپنی لائف کو ڈسپلن بنائیں، تو آپ کی لائف ڈسپلن ہوتی ہی چلی جائے گی. لیکن جب آپ سستی دکھائیں گے اور آپ یہ سوچیں گے کہ نہیں ابھی بچے چھوٹے ہیں، ابھی یہ کام کر لوں، ابھی وہ کام کر لوں، بچے بڑے ہوں گے تو پھر کر لوں گی، تو وہ جب بچے بڑے ہوں گے پھر وہ جو کل ہے وہ پھر کبھی بھی نہیں آتی. جو آپ کی لائف میں آج ہے اس کو ہمیشہ سیٹ رکھیں، اس کو ہی اپنے لیے غنیمت جانیں اور اللہ کا شکر ادا کریں. دیکھیں زندگی کے یہ جو کام ہیں، یہ جمیلے ہیں، ہم ہاؤس وائفس کے یہ جو روٹینز ہیں، یہ کبھی بھی ختم نہیں ہوں گی. ہاں یہ ہے کہ اپنی طبیعت کو بھی فریش رکھیں، اپنی نیند پوری لیں، اور 5 وقت کی نماز پڑھیں، کھانا ٹائم پہ کھائیں، اور بچوں کو بھی ڈسپلن سکھائیں، اس کے بعد خود بھی ڈسپلن رہیں، تو آپ کی لائف میں سکون ہی سکون ہوگا. لیکن جب آپ سستی دکھائیں گی اور یہ کہیں گی کہ نہیں بس چھوڑ ہی دے، میرا کام وہ میڈ کر دے گی یا بچیاں کر دیں گی یا کوئی اور کر دے گی، تو جو کام ہم خود اپنے ہاتھوں سے کرتے ہیں، جو چیز ایک ہاؤس وائف سلیقے سے ٹائم پہ اور جگہ پہ چیز رکھتی ہے، وہ نہ تو میڈ آپ کی رکھ سکتی ہے، نہ ہی بچے آپ کے رکھ سکتے ہیں. جب تک میں اپنی میڈ کے ساتھ میں خود بھی کام نہ کرواؤں تو مجھے تو بالکل بھی سکون نہیں ملتا. میں نے بعض ایسی ہاؤس وائفس دیکھی ہیں جو صرف میڈ کے اوپر ہی چھوڑ دیتی ہیں اور کوئی بھی کام نہیں کرتی. تو یہ تھی میری روٹین، اور یہ تھی میرا صبح سویر کی جو روٹین ہے، جو آدھے گھنٹے کے بعد میں ضرور اپناتی ہوں. اور آپ کو یہ میری روٹین کیسی لگی؟ میری تو لائف بہت ہی آسان ہوگی. ہاں یہ ہے کہ کبھی کبھی سستی پڑ بھی جاتی ہے. اب یہ تو نہیں کہ میں ڈیلی بیس پہ یہ کرتی ہوں، لیکن کبھی کبھی ایک آدھ دفعہ موسم کی وجہ سے یا طبیعت کی خرابی کی وجہ سے ہم سست پڑ جاتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ ڈیلی یہ کام کرنے ہی کرنے ہوتے ہیں. اور بچوں کو بھی الحمدللہ پھر عادت پڑ جاتی ہے. وہ ماں کو جب محنتی دیکھتے ہیں، ماں کو جب کام چوری سے وہ کام چور نہیں دیکھتے، پھر وہ بھی محنت کرنے لگ جاتے ہیں. اور آج کا یہ ولاگ تھا میرا، یہاں میں کرتی ہوں اینڈ. ولاگ کیسا لگا مجھے ضرور بتائے گا. ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، کمنٹ کر دیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں. اب میں چاہتی ہوں آپ سے اجازت. اللہ حافظ، ٹاٹا، بائے بائے.